वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं और ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है प्रोग्राम में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से रुहेल असगर साहब हमारे साथ प्रोग्राम में इन कॉन्वर्सेशन है। रुहेल असगर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। हुकूमत ने टीएलपी पर जो पाबंदी का ये फैसला किया है, मंजूरी दी गई है, इसी पर बात करना चाहूंगी। और लेकिन ये जो पाबंदी लगाई गई है सर, ये मुस्लिम लीग नून ने 2021 में भी लगाई थी टीएलपी पर, लेकिन कुछ माह के बाद हमने देखा कि दोबारा मुआहिदा कर लिया गया, पाबंदी हटा दी गई। इस बार भी आप समझते हैं कि ऐसा ही होगा? मेरे ख्याल में इस दफा बड़े सोच समझ के की होगी। बड़ा अजीब सा, मैं इस बात का हामी हूँ कि ठीक है, आपका कोई इख्तलाफ है, आपकी कोई मसला है, आप जरूर बयान कीजिए, आप जरूर सड़क पे आपके अपना ज़मीर जो है उसका आप ऐलान कीजिए। लेकिन जो इस तरह किया गया है, जो लोगों को लाया गया, लोगों को सड़कों पे लाया गया, एहतजाज किया गया, उसका पस मंजर मेरी समझ में नहीं आया। मतलब उसका मकसद क्या था, वो क्यों किया गया ऐसा, किस क्या मंतक क्या थी, ये अपनी समझ से बाला था। अजीब इत्तेफाक है कि दुनिया भर के बाकी मुस्लिम ममालिक जहाँ पे इस्लाम भी है, दीन भी है, वहाँ पे लोगों को मुसलमानों के साथ प्यार भी है, वहाँ पे तो किसी ने कोई एहतजाज नहीं किया। और जिनके साथ ये मसला था, जिनका ये इशू था, वो तो मेरे ख्याल में शायद इस बात पे काफी राजी नजर आए कि जो कत्ल गारत हो रही थी, जो उन पे जुल्म बर्बरियत हो रही थी, वो वक्ती तौर पर कह लीजिए या मुस्तकिल कह लीजिए खत्म हुई, रिट्रीट कर गया इसराइल। और जैसा भी हुआ, ये उस खत्ते के लिए बेहतर था, अमन के लिए बेहतर था। और यहाँ पे इस अमन को तबाह किया गया, ये अपनी समझ से बाला था। और इसके लिए मेरा अपना ख्याल है कि आप देखिए ना, पता नहीं, मैंने तो देखा ही है, मैं कौन सा उस रेट के दरमियान था, कितना पैसा हुआ, चीजें बरामद हुई, ये क्या, ये इस्लाम कौन सी खिदमत है भाई? जिस मकसद के लिए आप हैं, जो आपका काम है, आप उसको दिलजमई से कीजिए, कोई आपको नहीं रोक टोक, आप कीजिए। आप बड़े जो आपको मसले हैं वो आप हुकूमत से आप बात कर सकते हैं कि ये हमारे तबलीग के मसले हैं, ये हमारी तरबियत के मसले हैं, ये हमारे मदरसों के मसले हैं, वो उसमें आप बात कर सकते हैं आप उसमें। लेकिन ये कोई तरीका नहीं कि आप पूरी स्टेट को एक स्टेट पे लगा दें, आप स्टेट को कमजोर कर दें, आप दुनिया भर में अपना मजाक उड़ाएं। अजीब सी समझ से वाला था। और ये फरमाइएगा कि आप समझते हैं, हुकूमत की समझती है कि पाबंदी ही बेहतरीन हिकमत अमली है या जो है बेहतरीन फैसला है? क्या हुकूमत ने किसी इससे पहले मुज़ाकराती ऑप्शन पर गौर किया या सीधा पाबंदी का फैसला लगाया गया? लेकिन बाद ये मुज़ाकरात उनसे होते हैं जिनके कोई अकल सूझ बूझ हो। भाई इससे आप अंदाजा कर लीजिए ना, आप खुद मेरे ख्याल में आप खुल के बात नहीं कर सक रहे। आप ये समझेंगे कि ये मकसद क्या था, और अगर इस मकसद का यही मकसद था कि इस मुल्क को कमजोर करना है, इसकी जड़ों को खोखला करना है और आवाम को मुश्किलात में डालना है, तो फिर तो मेरे ख्याल में हुकूमत ने अगर ये फैसला किया तो बिल्कुल ठीक किया, और बड़ी लेट किया है। बहुत देर पहले कर देना चाहिए था। किसी को कोई हक नहीं है कि इस मुल्क के साथ इस किस्मत खिलवाड़ करे और फिर दीन का नाम लेके खिलवाड़ करे। ये कहाँ का यार इस्लाम ये पेश कर रहे हैं? वो इस्लाम जो जिसकी आप प्रचार करते हो, जिसका आप दावा करते हो, आप आशिक रसूल होने का दावा करते हो, उस मेरे अल्लाह के नबी ने तो कभी तशद्दुद का काम ही नहीं किया। आप जरा फतह मक्किया पे नजर डाल के देख लीजिए, कोई एक किसी को खरोश नहीं आई, इसलिए कि आपने फरमा दिया कि अमन है, हर घर यहाँ पे अमन रहेगा, कोई यहाँ पे तशद्दुद नहीं होगा, कोई यहाँ पे खून नहीं बहाया जाएगा। तो आप लोगों को फिर मेरे ख्याल में शायद आप लोगों की आंखों में झूठ झोंकते सिर्फ ये बात करके कि आप आशिक हैं। आशिक का काम ये थोड़ी होता है कि दूसरों को इस तरह तकलीफ में डाल देना, जिंदगी को बर्बाद करके रख देना। आप जिस मुल्क की नजरियाती जरूरतों के मुहाफिज हैं, आप उसको हिफाजत करने की बजाय आप उसको तबाह कर रहे हैं, आप अपने दुश्मन को मजबूत कर रहे हैं। तो ये तो मेरे ख्याल में कोई मंतक नहीं है। मैं ये कहूंगा कि हुकूमत ने अगर ये फैसला किया है तो इस फैसले पे सख्ती से अमल करना चाहिए।
ٹھیک ہے, سب کچھ عمل کرنا چاہیے, لیکن اس کے لیے واضح منصوبہ بندی کی بھی ضرورت ہے. سر آلریڈی پاکستان کو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو صورتحال ہے ٹیررزم کے جو مسئلے مسائل ہے, خیبر پختونخوا ہو یا بلوچستان ہو, وہاں پر دہشت گردی کی ایک لہر کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ہمارے جو سیکیورٹی ادارے ہیں وہ دن رات وہاں پر آپریشن کر رہے ہیں, کئی شہادتیں بھی ہوئی ہیں, دہشت گردوں کے ٹھکانے بھی تباہ کیے گئے ہیں, کئی جگہوں پہ کامیابی بھی ہوئی ہے, اور ایسے میں ٹی ایل پی پر پابندی لگا دی گئی ہے, حکومت کا فیصلہ ہے, ٹھیک ہے, لیکن اس کے جب تک واضح منصوبہ بندی ٹی ایل پی کے کارکنان کہاں جائیں گے, میرا یہ سوال ہے کہ ان کی سرگرمیاں جو ہیں وہ کس طرح سے روکی جائیں گی. جو ہے ان کا سیاست کے ساتھ تعلق ہی نہیں ہونا چاہیے, ان کا تو کام ہے تبلیغ, اسلام اور دین کا فروغ. اب وہ کام کیجیے, آپ کس کام میں پڑ گئے ہیں؟ جو اصل کام ہے وہ کام کیجیے. آپ لوگوں کو تعلیم دیں, محبت کی تعلیم دیں, آپ اسلام کی تعلیم دیں, دین کا پرچار کریں, آپ وہ راستہ دکھائیں جو ہمارے اللہ کے نبی نے راستہ دکھایا. آپ کس راستے میں لوگوں کو ڈال رہے ہیں؟ اور آپ ذرا غور کیجئے, کوئی ایک بیان, کوئی ایک سخت ترین بیان ان کا ان دہشت گردوں کے خلاف دکھا دیجئے مجھے. ان کے خلاف کوئی ایک جلسہ, کوئی ایک جلوس, کوئی ایک ریلی دکھا دیجئے ان کی. اب اس میں آپ, میرے خیال میں شاید آپ کے پاس بھی کوئی ایسی بات نہیں ہوگی, آپ بھی نہیں کہہ سکیں گے ہاں یہ فلانی دن انہوں نے یہ جلوس نکالا تھا دہشت گردوں کے خلاف. وہاں پہ ان کو سام سونگ جاتا ہے, وہاں ان کو بہت یاد آ جاتی ہے. اس وقت یہ ساری اللہ کے نبی کی ساری محبت کو بھول جاتے ہیں جب بہت سامنے نظر آتی ہے. یہ کام ہے آپ کا, آپ رہبر ہیں, آپ دین کے اصل سمجھنے والے لوگ ہیں. اگر آپ یہ بات لوگوں کو سمجھائیں گے کہ یہ جو دہشت گردی ہو رہی ہے, جو اسلام اور دین کے نام پہ دہشت گردی ہو رہی ہے, غلط ہے, لیکن وہاں پہ یہ خاموشی ہوگی ان کی, زبان سے ایک لفظ نکلے گا ان کا. سر جیسے مسلم لیگ نون ہے ہمیشہ مذہبی طبقات کو سیاسی اتحاد کے طور پر دیکھتی ہے, یہ جو پابندی لگائی گئی ہے اس کے کئی جواز بھی آپ نے اس وقت سامنے رکھ دیے, کافی دلائل بھی آپ نے سامنے رکھ دیے, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پابندی ہے, آپ یہاں پہ 3 جماعتیں ہیں جو مذہبی بڑی نام کی جماعتیں, 3 بڑی جماعتیں تھیں. اللہ کری کے رحمت کرے شاہ احمد نورانی صاحب کو, اللہ کری کے رحمت کرے حضرت مولانا محمود صاحب کو, اور تیسرے آپ کی جماعت اسلامی. ان تینوں میں سے مجھے کوئی ایک ایسا واقعہ دکھا دیجئے جس کو دہشت گردی آپ کہیں گے, جو ایسا واقعہ دکھا دیجئے جس سے ملک کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی ہو. وہاں پہ تو آپ دیکھ لیجئے, نرم گوشہ تھا, محبت تھی, اخلاق تھا, تہذیب تھی, پیار سے بات سمجھائی جاتی ہے. مطلب اس طرح تھوڑی کیا جاتا ہے کہ لوگوں لا کے سڑکوں میں مروا دیا جائے. یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے نا. کس کی خدمت کر رہے ہیں آپ؟ یہ تو پھر میں یہ کہوں گا یا آپ ہندوستان کی خدمت کر رہے ہیں یا ان کی خدمت کرتے ہیں جو نمک حرام ہے آپ کے مغرب میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی خدمت کر رہے ہیں. اور تو بھائی کسی کی خدمت نہیں سمجھ رہا. تو آپ سے تو بہتر وہ چائنا والے ہیں, آپ سے تو بہتر رشیا والے ہیں, آپ سے بہتر تو وہ لوگ ہیں جو اسلام کو نہیں جانتے لیکن پھر بھی وہ اسلام کی بات کرتے ہیں, محبت کی بات کرتے ہیں اور آپ کے ساتھ دینے کی بات کرتے ہیں. یہ کس قسم کے لوگ ہیں یار؟ ان کو کون سمجھائے ان کو؟ اور یہ سب سے بڑی بات میں آپ کو یہ عرض کر دوں, یہ صرف اور صرف پاکستان کے وہ عوام جو جذباتی ہیں, جو صرف دل سے سوچتے ہیں, دماغ سے سوچتے نہیں, دل سے سمجھتے ہیں, ان کے جذبات کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں, ان کو غلط راستہ دکھاتے ہیں, اور وہ بیچارے سیدھے سادے معصوم لوگ ان کی باتوں میں آ کے اپنے آپ کو برباد کرتے ہیں. سر بہت شکریہ روحیل اصغر صاحب, پاکستان مسلم لیگ نون سے ہمارے سے پروگرام میں شریک گفتگو تھے, اور حکومت کی جانب سے جو ٹی ایل پی پر پابندی لگائی گئی ہے اس پر اپنا بڑا موقف, اپنا ورڈکٹ سامنے رکھ رہے تھے, اور کوئی بھی ایسا فیصلہ جو کہ ملک میں امن قائم کرے اور استحکام کے لیے ہو, اس کے اوپر حکمت عملی ہونا ضرور جو ہے وہ حکومت کی ترجیحات میں ہونا چاہیے. پروگرام کا وقت ناظرین ختم ہو رہا ہے, انشاءاللہ پیر کو ہوگی آپ سے ملاقات. اللہ حافظ.